अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम जायज़ा के साथ फ़रहाना खान हाज़िर है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जो कोरोना की सूरत हाल है दिन ब दिन बेहतर होती जा रही है। ऐसे में जो तालीमी इदारे हमारे खुल गए हैं, माशाल्लाह से ज़िंदगी हमारी नॉर्मल होती नज़र आ रही है। आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वसीम खान बादुज़ाई साहब। चूँकि जो हमारी मौजूदा हुकूमत है वो अपना बजट पेश करने जा रही है और इस हवाले से गर्मा गर्मी जारी है, सियासत में एक जो हलचल है वो हमें देखने को मिल रही है। अपोजिशन की जानिब से जो है वो भी तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए, और इसके साथ हुकूमत की जानिब से भी पूरी तैयारियां कर ली गई हैं कि जो बजट को 11 को पेश करने लगे हैं। उस हवाले से आज हम इनसे बात करेंगे बजट के हवाले से। उसके अलावा हम बात करेंगे कोरोना की जो सूरत हाल है उसके हवाले से, और ख़ास तौर पर जो वज़ीर आज़म इमरान खान और जो CM पंजाब अपने हालिया दौरे में मुल्तान के लिए सेक्रेटरीट की बुनियाद रख के गए हैं और इस हवाले से फ़ंड्स भी जारी हो गए हैं, उस पर काम भी हो रहा है। उनसे जानेंगे कि वो जो जनूबी पंजाब के लिए उन्होंने सेक्रेटरीट की बुनियाद रखी है उससे जो हमारे अवाम है उनकी परेशानियों का किस हद तक अजाला होगा, और मज़ीद भी बहुत सारे सवालात। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप, मिजाज कैसे हैं? हाँ जी, अल्लाह पाक का बहुत शुक्र है और आपका भी शुक्रिया कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए। मेरा सबसे पहले आपसे वही सवाल कि हुकूमत ने तैयारियां कर ली हैं बजट पेश करने के हवाले से। हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि ये बजट किस तरह से होगा, इसमें आवाम के लिए किस हद तक रिलीफ होगा, क्योंकि महंगाई की जो शरह है वो काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है। देखें जी, ये जो अब बजट पेश होगा इस महीने में, इसमें चाहे वो वफाकी बजट हो या पंजाब का बजट हो, यहाँ आम आदमी को रिलीफ देने की आपको नज़र आएगी कि यहाँ सूरत हाल है। इस बजट में आम आदमी को रिलीफ दिया जाएगा। उसकी जो रोज़मर्रा की जो चीज़ें हैं, वाकई महंगाई की एक लहर ज़रूर आई, लेकिन इमरान खान साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान और चीफ मिनिस्टर पंजाब उस्मान खान बुज़दार साहब और उनकी टीम कमिटेड है कि लोगों को जो लहर महंगाई की आई है से निकालें, उनको रिलीफ दें। तो ये जो बजट आने वाला है ये एक तो आम आदमी के लिए एक अच्छी नवीद लेकर आएगा, और उसके साथ साथ ये तरक्याती जो बजट है इसमें डेवलपमेंट पे बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है। आपके हेल्थ सेक्टर में, एजुकेशन सेक्टर में, इंफ्रास्ट्रक्चर जिसमें आपके रोड्स और ये चीज़ें शामिल हैं, इन पर बहुत ज़्यादा तवज्जो दी गई है। IMF की शराइत को मानने के हवाले से भी कुछ कहा जा रहा है और अपोजिशन भी इस पे वावेला करती नज़र आती है, उस हवाले से क्या कहेंगे? देखें जी, IMF ने तो कहा था कि बिजली महंगी कर दें, लेकिन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कहा कि नहीं, कि वो लोग ऑलरेडी महंगाई में पिसे हुए हैं। अगर हम आज बिजली महंगी करते हैं तो लोगों पे बहुत ज़्यादा बोझ पड़ेगा, और उन्होंने IMF की शर्त मानने से इनकार कर दिया। तो इमरान खान साहब, एक बात हमेशा याद रखिएगा कि अल्लाह ताला का एक निज़ाम है। वो अपने, अल्लाह भी कहता है, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी फरमान है कि अगर हुक्मरान नेक नीयत है तो उसका ट्रिकल डाउन इफ़ेक्ट आता है। तो अगर पाकिस्तान का हुक्मरान नेक नीयत है, ईमानदार है, और जो कि इमरान खान साहब हैं, तो उसका ट्रिकल डाउन इफ़ेक्ट इस सूरत में आपको नज़र आ रहा है। अभी कोविड का आपने देखा होगा कि उसने तबाही फेर दी, और जितनी भी बड़ी बड़ी इकॉनमीज़ थी दुनिया की, वो सारी की सारी बुरी तरह मुतासिर हुई, लेकिन पाकिस्तान उतना मुतासिर यहाँ के लोग नहीं हुए जितने बाहर की दुनिया के हुए। बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन आपने अभी कहा कि हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं उन्होंने IMF की शराइत को मानने से इनकार कर दिया है। चूँकि पाकिस्तान अभी भी ग्रे लिस्ट में है, तो उसका इफ़ेक्ट पड़ेगा पाकिस्तानी मईशत पे ग्रे लिस्ट से निकलने में? देखिए, ये बात होती है कि उनसे बैठकर बात करने, इन्होंने बैठकर बात की और उन्हें समझाया कि हम बिजली नहीं बढ़ा सकते, उसका टैरिफ नहीं बढ़ा सकते। अच्छा, फैटफ और चीज़ है। फैटफ में आप देखें कि फैटफ के अंदर अ, उन्होंने जो रिक्वायरमेंट्स की थी, 27 जो वहाँ पॉइंट्स थे, इशूज़ थे, जिनको पाकिस्तान एड्रेस करना था, उनमें से 24 पाकिस्तान ने एड्रेस कर दिए हैं, अब 3 रह गए हैं। इसी तरह उनकी एक दूसरी लिस्ट भी है जिसमें 80 से भी ज़ायद मेरा ख़्याल है कि चीज़ें हैं, तो उन पर भी पाकिस्तान काम कर रहा है। तो जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो 27 पॉइंट्स वाला था, तो उसमें आप देखें कि उन फैटफ की शराइत को भी हम पूरा कर रहे हैं, और पाकिस्तान इस पर बहुत काम किया है। पाकिस्तान वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और उनकी पूरी टीम खराज तहसीन की मुस्तहिक है कि जिन्होंने फैटफ के, आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि 24 पॉइंट्स पर, जो कि पिछले माजी में हुकूमतें रही हैं, बाकी लोग रहे, फैटफ में इमरान खान की वजह से तो पाकिस्तान नहीं आया, इस गवर्नमेंट की वजह से तो नहीं आया। इस गवर्नमेंट की वजह से नहीं आया, लेकिन अब भी अगर हम देखें अपोजिशन के हवाले से, वो भी तंज करती है कि फैटफ की शराइत माने जा रहे हैं, अवाम की जो कमर है उस पर बोझ डाले जा रहे हैं, टैक्सेस लगाए जा रहे हैं नए से नए। देखें, ये दो चीज़ मुख्तलिफ चीज़ें, इनको अगर आप कंबाइन करेंगे तो ज़्यादती होगी। अपोजिशन का काम ही यही है कि उन्होंने शोर शराबा करना है, अपनी मौजूदगी को उन्होंने एक किस्म का एहसास दिलाने का मौजूद है।
ادروائز آپ پاکستان کی اس موجودہ پوزیشن کو دیکھیں تو یہ تو چوں چوں کا مربع ہے، کون ہے یہاں پہ. کل بھی آپ نے اگر دیکھا ہو تو وزیر خارجہ پاکستان نے بھی کل اس بات پہ کہا کہ ان کا تو مطلب ان کو ایک قسم کا ان کا شرازہ ہی بکھر گیا ہے. تو حقیقت بھی یہی ہے کہ یہاں پر فیٹف کے حوالے سے پاکستان جتنا اگریسولی اور کام کر رہے اس پہ، تو اس پہ تو آپ وہ خود حیران ہیں کہ جو باقی جو لوگ ہیں ان میں اس پہ آپ دیکھیں جو فیٹف کی جو واچ لسٹ ہے جو پاکستان کو مانیٹر کر رہے ہیں اس کے اندر انڈیا کا بھی نمائندہ بیٹھا ہے. اتنی سخت اسکروٹنی ہے اور اس کے باوجود وہ لوگ 24 پوائنٹس جو پاکستان نے ان پہ عمل درآمد کیا ہے تو وہ لوگ بھی اس پہ پاکستان کی تعریف کرنے پہ مجبور ہیں کہ واقعی پاکستان نے اتنی تیزی سے کام کیا جو وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. بالکل بالکل موجودہ گورنمنٹ کی جو کام ہے وہ پوری دنیا میں سرائے جا رہے ہیں. اب کل ہی دیکھ لیں ماحولیات کا دن تھا، اس حوالے سے جو وزیر اعظم نے ایک اپنا مشن شروع کیا تھا 10 ارب درخت لگانے کے حوالے سے. پاکستان کی جو خدمات ہیں اس کا پوری دنیا میں اعتراف کیا جا رہا ہے. لیکن یہ بتائیے گا کہ جو اپوزیشن ہے اس کا یہی کہنا ہے کہ ہم لوگ حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے اس کے حوالے سے، بجٹ کے حوالے سے. ساتھ میں ترین گروپ بھی بن گیا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنی مشکلات پیش آئیں گی حکومت کو بل پاس کرانے میں؟ دیکھیں جی، بجٹ پاس کرانے میں انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں ہوگی، بجٹ پاس ہو جائے گا. باقی اپوزیشن کی میں نے پہلے بھی عرض کی ہے، پھر بھی یہی کہوں گا کہ اس ٹائم دن کی روشنی نکلی ہوئی ہے. اگر سب لوگ کہیں کہ یہ دن ہے اور میں اکیلا کہوں کہ رات ہے، یا 10 لوگ مل کے ہم کہیں رات ہے، تو رات نہیں بنے گی، وہ دن ہی رہے گا. تو اپوزیشن جو مرضی کہتی رہے، جو مرضی کرتی رہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ 5 سال اگر اس حکومت نے پورے کر لیے اور جو پروگرامز عمران خان صاحب کی حکومت نے شروع کیے ہوئے ہیں وہ وفاق میں اور پنجاب میں اگر مکمل ہو گئے تو اس کے بعد آگے ان کے واپس آنے کی گنجائش نہیں ہے. تو ان کو یہی نظر آ رہا ہے اور اسی وجہ سے وہ بار بار رونا پیٹ رہے ہیں، اپنا رو رہے ہیں کہ جناب یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اگر آپ دیکھیں اکنامک انڈیکیٹرز کو دیکھ لیں، پاکستان میں کوئی آدمی کوئی ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہا تھا کہ گروتھ 4% کے قریب چلی جائے گی. یہ سارے 2% کی رٹ لگا کے بیٹھے تھے. عالمی مالیاتی ادارے 2% کہہ رہے تھے. اب اندازہ لگا لیں کہ پاکستان ابھی یہ بھی میں کہتا ہوں جو ڈیٹا ہے یہ بھی 4% صحیح نہیں ہے، کیونکہ اس سے بھی یہ اوپر ہوگا. یہ تقریباً جو 2-4 مہینے بعد ڈیٹا کو کلیکٹ کرنے میں ٹائم لگتا ہے، جب 5-6 مہینے بعد یہ ڈیٹا کلیکٹ ہو کر آئے گا، اس کو انالائز کیا جائے گا تو یہ 4.5% کے لگ بھگ یا اس سے بھی زیادہ گروتھ ہوگی. اور یہ پاکستان کے لیے انتہائی خوش آئند ہے اور اس چیز کو اشارہ دیتی ہے کہ پاکستان کی اکانومی سٹیبل ہوئی اور اس کے بعد اس میں اب گروتھ پاکستان کی اکانومی سٹیبل تو ہوئی ہے اور گروتھ میں بھی اضافہ ہوا ہے، ہم نے دیکھا، اور 4 اشارے سے بڑھ گئی. لیکن اس کے ساتھ جو زیادہ مہنگائی ہے، جو غریب عوام ہے وہ رو رہا ہے. ماہ رمضان کی آپ صورتحال دیکھ لیں، جو چیزیں 2 روپے کی ملتی ہیں وہ 4 سے 6 کی ہو جاتی ہیں، اور اب بھی مہنگائی کی وہی صورتحال ہے. یہ مہنگائی کب کنٹرول ہوگی؟ غریب عوام کو کب ریلیف ملے گا؟ دیکھیں اس حکومت کی پریورٹی یہی ہے کہ پہلے عام آدمی کو ریلیف دیا جائے اور اس بجٹ میں ملے گا. جہاں بات سمجھنے کی ہے، اگر پڑھا لکھا شخص تو یہ بات بخوبی سمجھ سکتا ہے کہ مہنگائی ایسے نہیں ہو جاتی کہ کسی نے کہا کہ قیمت بڑھا دو، قیمت بڑھ گئی. بات یہ ہے کہ جب یہ حکومت اقتدار میں آئی، اس کو پاکستان تحریک انصاف کو حکومت ملی، اس ٹائم آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کہاں پہ تھا؟ اس حکومت نے اس کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ بھی ختم کیا اور ماشاءاللہ اب وہ پلس میں جا چکا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ فیکٹرز تھے، ان لوگوں کی کرپشن نے، ان لوگوں نے جو للے تللے کیے، ملک کو لوٹا، کک بیکس لیں، اس کے نتیجے میں انہوں نے ڈالر کو عارضی طور پہ روکا ہوا تھا جو مصنوعی طور پہ. اگر ڈالر کو اس ٹائم فری فلوٹ کرنے دیتے تو پاکستان میں اس ٹائم اتنے معاملات خراب نہ ہوتے. ان کو نظر آ رہا تھا کہ ہم، کیونکہ انہوں نے پیسے کھانے تھے، انہوں نے ککس بیکس لینی تھی، باہر سے پیسے لینے تھے، انہوں نے ڈالر کو مصنوعی طور پہ روک کے اس ٹائم ایک جو مہنگائی تھی اس کو ایک قسم کا کسی حد تک کنٹرول کیا ہوا تھا. لیکن مجھے ایک بات بتائیں، ملک کا کیا ہوا؟ ملک کا دیوالیہ نکل گیا. آپ ڈیفالٹ کی جا کر اس پہ پہنچ گئے نہج پر کہ آپ کا ملک ڈیفالٹ کرنے والا تھا. تو آپ کو ان 2-2.5 سالوں میں سخت فیصلے اس حکومت کو کرنے پڑے، صرف اس لیے کرنے پڑے کہ ہم نے فیٹف سے بھی نکلنا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ملک کو اپنے پیروں پہ کھڑا کر کے آگے بڑھانا ہے. اور ملک پیروں پہ بھی کھڑا ہو گیا الحمدللہ. اکنامی آپ کی جو ہے اکانومی اسٹیبل ہو گئی ہے. اکنامک اسٹیبلٹی کے ساتھ ساتھ گروتھ بھی آ رہی ہے ود میکرو اکنامک جو اس کا ایک اسپیکٹ ہے اس کی اسٹیبلٹی کا. تو اب بات یہ ہے کہ اس کو اب دیکھیں، اس میں مہنگائی پہ بھی کافی حد تک ریلیف ملے گا لوگوں کو، جو روزمرہ کی چیزیں ہیں ان میں کافی حد تک ان کو آسانی ہوگی. تو آپ بجٹ کا انتظار کر لیں. بجٹ میں باقی کتنے دن رہ گئے ہیں؟ ٹھیک ہے جی، اگلے ہفتے بجٹ پیش ہو رہا ہے وفاق میں اور اس کے نیکسٹ ویک ہو رہا ہے پنجاب میں.
4-5 जी बिल्कुल नाजरीन, अगले हफ्ते बजट पेश हो रहा है, देखते हैं, इंतज़ार करते हैं कि गरीब आवाम को इसमें कितना रिलीफ मिलता है, क्योंकि 3 साल से ज़ायद का अरसा हो चुका है मौजूदा हुकूमत को। और इमरान खान साहब का यही नारा था कि हम आते ही जो गरीब हमारे अवाम हैं, जो गरीब हैं, उनके लिए सबसे ज़्यादा इकदामात करेंगे, और इकदामात होते हुए हमें नज़र भी आते हैं। गुफ्तगू का सिलसिला मज़ीद जारी है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हम इनसे कुछ मज़ीद सवालात करेंगे, हमारे साथ रहिए। अपनी छत, हर एक का ख्वाब जो अब आपके लिए ख्वाब नहीं बल्कि एक ऐसी हकीकत है जो आपकी कुव्वत खरीद के मुताबिक है। यूनियन कॉम्प्लेक्स लाहौर जदीद तरीन बैनुल अक़वामी मयार की सहूलियात से मुज़य्यन, a modern and comfortable living experience, मेन फिरोजपुर रोड और लाहौर रिंग रोड के संगम पर वाक़े। एयरपोर्ट से 20 मिनट, कलमा चौक से 15 मिनट और डिफेंस से 10 मिनट की ड्राइव पर मुनासिब कीमत पर स्टूडियो, 1 बेड, 2 बेड और 3 बेड के मॉडर्न अपार्टमेंट्स, जदीद तरीन तर्ज रिहाइश की सहूलियात, हाईटेक लिफ्ट, वसी कार पार्किंग और कार ये हैं तैमूर, जो अपने दोस्त से गाड़ी मांग कर लाए हैं और अपनी बीवी को रोड ट्रिप पे ले जा रहे हैं। लेकिन इन्हें क्या मालूम कि मुसीबत हाईवे पर इनका इंतजार कर रही है। लो जी, जिंदगी में 2 और मसले खड़े हो गए, एक गाड़ी खराब होने का और दूसरा बीवी को मनाने का। कैब चाहिए तो टेंशन क्यों लेते हो? ये लो, बुक योर ओइला स्मार्ट कैब। जब ओइला हो साथ तो टेंशन की ना रहे कोई बात। अब चाहे इंटरसिटी जाना हो या इंट्रासिटी, ओइला बजट में है। ओइला स्मार्ट कैब, डाउनलोड नाउ। ओइला, अब हर जगह। सेहत, एजुकेशन, करप्शन, उसमें तमाम चीज़ें आ जाती हैं, लेकिन मुल्तान की बेसिक आवाम का ये मसला है कि यहाँ पे हमें सुबह अलग चाहिए। और तो हमने इमरान खान को डाला था, लेकिन तंग है अब। बात आटे और चीनी की नहीं है, यहाँ तो आवे का आवा ही ख़राब हो गया है, पूरा निज़ाम ख़राब हो गया है। ये आए थे करप्शन ख़त्म करेंगे, करप्शन पहले से डबल हो गई है। चीज़ लेने जाते हैं आप, 10 मिनट के बाद जाएंगे, उस पर 10 रुपये बढ़े हुए होते हैं। तो इसका मतलब है कि हुकूमत का वो है ना जी, हुकूमत जब तक चेक नहीं करेगी, जब तक वो लिस्टें नहीं वो देगी, जब तक उस पर ऑर्डर नहीं होगा, उस वक्त तक तो आवाम बेकार है, आवाम इसी तरीके से चीख सकती है। नए इमरान खान ने कहा था कि कोई गरीब नहीं रहेगा, वाकई कोई गरीब नहीं रहेगा, हर सब कुछ मर जाएंगे। महंगाई इतनी हो गई कि कोई गरीब नहीं रहेगा। उसका कहना गलत नहीं था, सही था। इन्हें कहा था महंगाई को ख़त्म कर दूंगा, महंगाई बढ़ा के गरीब को मार दिया। अवाम की आवाज़, इतवार की शाम 7:05 पर। नूर प्लस ब्यूटी क्रीम, जो आपकी जेल को दे सिर्फ 5 दिनों में स्पॉटलेस ब्यूटी के साथ साथ ग्लोइंग और खूबसूरत स्किन। इसमें शामिल कुदरती अज्जा के अलावा वाइट वीटा कॉम्प्लेक्स, जो आपके चेहरे को दे एक नई चमक। कील मुहासों से पाक, निखरा, बेदाग और शफाफ चेहरा। नूर प्लस ब्यूटी क्रीम से आपकी नई स्किन एक्सपर्ट अब आपकी पहुंच में। खूबसूरती लाजवाल हुस्न है। प्राइमर स्किन क्रीम, जदीद फॉर्मुलेशन, हैरत अंगेज रिजल्ट के साथ सिर्फ 1 हफ्ते के इस्तेमाल से आपके चेहरे के दाग धब्बे, स्याह हल्के, डार्क स्पॉट और छाइयों का मुकम्मल खात्मा करे। प्राइमर स्किन रिपेयर क्रीम, तमाम मुज़िर असरात से पाक। प्रोडक्ट बाय 8A इंटरप्राइज। अब 360
वेलकम बैक नाजरीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं साउथ पंजाब की डेवलपमेंट के बारे में। जैसे कि जनूबी पंजाब के लिए एक सूबे का ऐलान किया गया था, उसके बाद हमने देखा कि वज़ीर आज़म और जो हमारे CM पंजाब हैं उन्होंने चक्कर लगाया मुल्तान का और सेक्रेटेरिएट की बुनियाद रखी, जिसके लिए फ़ंड्स भी जारी हो गए और काम भी जारी हैं। हम आपसे जानेंगे कि उस पर किस हद तक काम किया जा रहा है और जो यहाँ के लोग हैं इनकी मुश्किलात, इनकी जो परेशानियाँ हैं, इनको अपने छोटे से छोटे काम के लिए दूसरे शहरों का रुख करना पड़ता है, काफ़ी सफ़र करना पड़ता है, उसमें किस हद तक अजाला होगा और कब तक? देखें जी, इस सूबे का जो माफ़ कीजिएगा, सूबे का जो नारा था, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पार्टी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लगाया इलेक्शन से पहले, वो यहाँ की लोगों के दिलों की आवाज़ था। यहाँ के लोगों की ज़रूरत थी कि यहाँ अपने छोटे छोटे मसाइल के लिए छोटा सा एहलकार भी अगर उसकी कोई प्रमोशन है या उसका कोई इस तरह की उसकी एप्लीकेशन है, उसको भी लाहौर के धक्के खाने पड़ते थे। और उसके अलावा जहाँ तक तरक्याती बजट का ताल्लुक़ था तो जनूबी पंजाब को हमेशा से महरूम रखा गया। अदाद शुमार में बजट में दिखा दिया जाता था कि इतना हिस्सा मुख्तस कर रहे हैं जनूबी पंजाब के लिए, लेकिन होता क्या था कि वही पैसा यहाँ से उठाकर लाहौर या किसी और जगह पर लगा दिया जाता था। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमात ने, इमरान खान साहब ने जब इस चीज़ को महसूस किया कि यहाँ के लोगों का देरीना मसला जो है और मुतालबा है जनूबी पंजाब सूबा, तो उन्होंने इस नारे को अपने इलेक्शन का हिस्सा बनाया, इलेक्शन का एक स्लोगन बनाया और उसके बाद उन लोगों की आवाज़ बनने की ठानी। और जब इलेक्शंस में लोगों ने यहाँ साउथ पंजाब में इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उन्होंने यहाँ पर काफ़ी पजीराई मिली, लोगों ने भरपूर साथ दिया और उसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अब बन गई। अब जब मसला ये था कि सूबे के लिए आपको 2/3 मेजॉरिटी सूबे में चाहिए थी और वफाक में चाहिए थी। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं मिली। अगर वो मिल जाती तो सूबा भी अनाउंस हो जाता और बन भी जाता। अब हुआ ये कि जब 2/3 मेजॉरिटी नहीं मिली तो उसमें ये नहीं था, देखें जनूबी पंजाब ने तो भरपूर साथ दिया तहरीक इंसाफ का, अपर पंजाब में अगर कोई कमी बेशी रह गई तो उसका ये मतलब नहीं था कि उसकी सदा जनूबी पंजाब को मिलती। ठीक है, सूबा हम नहीं बना सकते थे वक्ती तौर पे, तो किया ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कि उन्होंने यहाँ पर एक इंतज़ामी सेक्रेटेरिएट का फ़ैसला किया कि उसकी यहाँ पे बुनियाद रखी जाए और वो सेक्रेटेरिएट यहाँ पर बने और यहाँ के लोगों के मसाइल हल हों। उसके लिए वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने वादा पूरा किया, वो यहाँ तशरीफ़ लाए। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब भी थे, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब भी थे और दीगर पार्लियामेंटेरियंस भी थे। अगर मैं ये कहूँ कि इस सेक्रेटेरिएट के लिए तमाम पार्लियामेंटेरियंस, जितने भी जनूबी पंजाब के पार्लियामेंटेरियंस हैं, सब ने आवाज़ उठाई है, कोई शख्स इसमें पीछे नहीं रहा और ये एक दीरीना मुतालबा भी था। तो उसके बाद इमरान खान साहब यहाँ तशरीफ़ लाए, उन्होंने सेक्रेटेरिएट की बुनियाद रखी, संग बुनियाद रखा और इंशाअल्लाह आप देखें कि अब बन करीब मुकम्मल भी होगा, जो उसके एक टाइम लाइन है उसके मुताबिक। और ये यहाँ के लोगों के मसाइल के हल करने के लिए एक बहुत ही अहम पेशरफ्त है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने बुनियाद तो रख दी है सूबे की, क्योंकि यहाँ से कोई सियासी जमात कल को हो वो यहाँ से वापस नहीं जा सकती, यहाँ से सिलसिला आगे ही बढ़ेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत हो, किसी और जमात की हुकूमत हो मुस्तकबिल में, तो इस साउथ पंजाब सेक्रेटेरिएट से काम आगे चलेगा, सूबे की तरफ ही चलेगा। तो ये यहाँ की ज़रूरत थी। अब देखें आपने यहाँ पे डेवलपमेंट पैकेजेस बहुत ज़्यादा इमरान खान साहब आए। माजी में भी साउथ पंजाब को नज़रअंदाज किया गया यहाँ पे जो डेवलपमेंट्स के हवाले से। अगर हम रोड्स की सूरत हाल देख लें, हमने देखा कि PP के दौरे हुकूमत में थोड़ा सा मुल्तान के लिए काम हुआ बेहतर, लेकिन अब कब तक होगा? आवाम यही पूछते हैं कि बुनियाद तो रख दिया, संग बुनियाद हो गया, बार बार वही कहा जाता है कि सुबह बन जाएगा, लेकिन कब तक बनेगा? हुकूमतें आती हैं जाती हैं, वक्त गुजरता जा रहा है। नहीं, इस तरह नहीं है जी। देखें, कोई चीज़ एक रात में नहीं होती, एक दिन में नहीं होती, हर चीज़ को ग्रेजुअल प्रोसेस है। तो अब वो जो है कि आपने देखा माजी में यहाँ पैसे अनाउंस करके उठा के ले जाते थे, अब तो इन्होंने उसकी फेंसिंग कर दी है कि आप जो पैसा जनूबी पंजाब के लिए मुख्तस किया जाएगा वो जनूबी पंजाब में इस्तेमाल होगा, वो कहीं और नहीं जा सकेगा। नंबर 1, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। नंबर 2, 33% बजट का जो है वो जनूबी पंजाब के लिए मुख्तस किया गया है, वो यहीं पर ही लगना है। और अंदाज़ा लगा लें कि जब इतनी खतीर रकम यहाँ पर लगेगी तो यहाँ की सेहत का निज़ाम जो है, यहाँ एजुकेशन का निज़ाम है, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है, बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर है, यहाँ डेवलपमेंट होगी, यहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी, यहाँ पे लोगों को रोज़गार मिलेगा, उनकी माली हालत बेहतर होगी। तो ये सारी चीज़ें जो हैं
یہ اس حکومت کا کارنامہ سمجھیں. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ان کی کمٹمنٹ تھی ساؤتھ پنجاب کے لوگوں کے ساتھ. اب یہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ ابھی پرائم منسٹر صاحب نے 34 ارب روپے کا ملتان کے لیے صرف پیکیج دی ہے. اسی طرح بھاولپور کے لیے الگ پیکیج دے رہے ہیں. اسی طرح ہر ضلع جو بھی اضلاع ہیں جنوبی پنجاب کے, ہر ضلع کے لیے الگ الگ پیکیجز آ رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی لیا کے لیے ہوا ہے. اور ملتان کے پیکیج کی میں بات کروں گا, اس میں سب سے بنیادی مسئلہ ملتان کا سیوریج کا ہے کہ یہاں کی سیوریج جو ہے 40-45 سال ہو چکے ہیں, ایکسپائر ہو چکی ہے. اس مسئلے کو حل کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ روڈز جو ہیں وہاں ملتان کے, ان کو بہتر کیا جا رہا ہے. اچھا, صاف پینے کا پانی ضرورت ہے آج. یقین کریں ایسے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ نیچے سیوریج کا اور پینے کا پانی مکس ہو چکا ہے. لوگ ہیپاٹائٹس کے شکار ہو رہے ہیں, مختلف بیماریوں کے شکار ہو رہے ہیں. تو ان کو اس چیز سے بچانے کے لیے یہاں پر صاف پینے کا پانی علاقوں میں دیا جا رہا ہے. انسروڈ ایریاز کی اسکیمز آ گئی ہیں اور واسا ملتان بہت ہی محنت کے ساتھ کام کر رہا ہے. اور یہاں پہ اگر میں دیکھیں, میں اگر کریڈٹ نہ دوں تو زیادتی ہوگی. ہمارے جو واسا کے یہاں پہ ایم ڈی ہیں ناصر اقبال صاحب, بہت محنت سے وہ اور ان کی ٹیم کام کر رہی ہے اور ملتان کی سیوریج کے اور واٹر سپلائی کے مسائل کو گورنمنٹ کی ہدایت کے مطابق حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ نشتر 2 ملتان کے لیے بہت بڑا تحفہ اس حکومت کا. اگر یقین کریں یہ میٹرو جو ملتان میں بنی ہوئی ہے یہ ملتان کی ضرورت نہیں تھی. اگر اسی میٹرو کا پیسہ اٹھایا جاتا تو آج یہاں ہر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں کالجز ہوتے, ہاسپٹلز بن جاتے 500 بیڈ کے. لیکن سمجھ نہیں آئی کہ ان لوگوں نے کیوں میٹرو بنائی جس کی ملتان کے لیے ضرورت ہی نہیں تھی. ابھی ٹرانسپورٹ کی تو ضرورت ہوتی ہے, ہر شہر کو ہوتی ہے. میں عرض کرتا ہوں مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل حکومت نے منظور کیا یہاں کے لیے. ٹھیک ہے جی, وہ جو آپ کا بہاڑی روڈ پہ غلہ گودام والی جگہ تھی وہاں پہ بن رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ گراس منڈی انڈر پاس منظور کی ہے اس حکومت نے. وہ درینہ مسئلہ تھا, 1 لاکھ کے لگ بھگ آبادی ہے 4 یونین کونسلز کی, اور وہاں گزرنے کا راستہ نہیں ہے. جب ریلوے کراسنگ پہ وہ پھاٹک بند ہوتا ہے تو وہاں پہ لوگ ایمبولینسز میں بیچارے فوت ہو جاتے ہیں, وہ آگے ڈاکٹر تک نہیں پہنچ سکتے. کوئی ایمرجنسی ہو تو وہاں کنجیشن اتنی زیادہ ہے تو ان کے لیے راستہ نہیں تھا. تو اس حکومت نے وہ منظور کیا ہے. اس حکومت نے نادر آباد پہ فلائی اوور بنا رہے ہیں جو انڈسٹریل اسٹیٹ کو راستہ جاتا ہے, وہاں ٹریفک چوک ہوتی تھی. آپ مدنی فلائی اوور دیکھ لیں, وہاں پہ بن رہا ہے. مطلب انڈر پاسز, فلائی اوورز جو ملتان میں اس کی ایک شکل ہی بدل دیں گے, اور ان لوگوں کو ریلیف ملے گا جن لوگوں کو یہ سفر کر رہے تھے بہت ہی عرصے سے. دیکھتے ہیں, لیکن اپوزیشن کا یہی کہنا ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے وہ صرف پرانے منصوبے پہ اپنی تختیاں لگا رہی ہے, نیا کوئی منصوبہ نہیں پیش کر رہی. اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ نشتر 2 کی مثال آپ کے سامنے ہے, مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل کی مثال آپ کے سامنے ہے, یا انڈر پاسز کی بات کی آپ کے سامنے ہے, ملتان کی بات کر رہا ہوں. تو یہ تو میں ایک ڈسٹرکٹ کی بات کر رہا ہوں نا, تو اسی طرح ہر ضلع میں چلے جائیں. تو اگر دیکھیں بات یہ ہے کہ اب آنے والا تو یہی کہے گا کہ جناب جو چلا گیا وہ کہے گا کہ آنے والے نے جی میرے منصوبے وہ کیے. یہ بدقسمتی اس ملک کی کہ یہاں پر ایک ایسا نظام نہیں ہے کہ دیکھیں کوئی حکومت آئے کوئی جائے. یہاں پر سسٹم کو چلنا چاہیے, اور سسٹم اس قابل ہو کہ وہاں پر جو بھی منصوبہ ایک حکومت شروع کرتی ہے دوسرے اس کو مکمل کرے. اور اس حکومت نے پچھلوں کے منصوبے مکمل کیے, ورنہ ماضی میں آپ دیکھتے تھے کہ ایک پیپلز پارٹی گورنمنٹ نے کوئی کام شروع کیا تو نون والے آ کر اس کو روک دیتے تھے اور اپنے کام شروع کراتے تھے. اس گورنمنٹ نے ماضی کے جتنے بھی منصوبے تھے ان کو مکمل کروایا, روکا کسی کو نہیں ہے. یہ تو بات ان کی درست تھی کہ جو پچھلے منصوبے چل رہے ہوتے ہیں, جو نئی گورنمنٹ آتی ہے اس کو آگے رکھے. لیکن ہمیں یہ دیکھنے کو ملتا ہے جو اپوزیشن میں جو بھی جاتا ہے وہ اس کی جانب سے یہی واویلا ہوتا ہے کہ بھائی ہمارے جو تھے منصوبے اس پہ اپنی تختیاں لگا رہے ہیں. یہاں پہ یہ بات بھی سوچنا چاہیے کہ جو منصوبے شروع کیے تھے وہ ہمارے ملک کے لیے تھے, ہماری قوم ہمارے عوام کے لیے تھے. وہی جو آپ کو ووٹ دے کے آپ کو الیکٹ کروا کے آپ کو اسمبلیوں تک بھیجتی ہے اپنے مسائل کے حل کے لیے, اپنے مسائل کے تدارک کے لیے. تو دیکھنا چاہیے کہ بھائی واویلا کرنے کی بجائے ان عوام کی جو مشکلات ہیں, ان کی جو پریشانیاں ہیں, ان کو حل کرنے کے لیے اگر تھوڑی سی بھی کوشش کر لی جائے تو یہ بہت اچھا ہوگا. ناظرین, پروگرام کا وقت یہیں پہ ختم ہوتا ہے. اپنی میزبان فرحانہ خان کو اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. تب تک اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.